बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। एलिमेंट्स ऑफ सी लैंग्वेज में हमारा आज का टॉपिक वेरिएबल। स्टूडेंट्स, मैं आपको ये बता दूं कि ये जो टॉपिक है हमारा, ये पिछले टॉपिक का सीक्वल है। लास्ट जो कल हम लोगों ने टॉपिक स्टार्ट किया था वो वेरिएबल के हवाले से था। उसमें हम लोगों ने ये डिस्कस किया था कि एक ऐसी क्वांटिटी जिसकी वैल्यू प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान चेंज हो सकती हो, उस क्वांटिटी को हम लोग वेरिएबल क्वांटिटी कहते हैं। जब आपने सी में कोई सोर्स कोड लिखना होता है, कोई भी किसी किस्म का भी कोई प्रोग्राम लिखना होता है, उसमें हमें वेरिएबल्स की ज़रूरत पड़ सकती है। जैसे मैंने आपको जो लास्ट टॉपिक था उसमें मैंने आपको बताया था कि सपोज़ करो हमें एरिया जो है वो कैलकुलेट करना है किसी रेक्टेंगल का, तो उसकी जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, लेंथ को आप मल्टीप्लाई करते हो विड्थ के साथ। तो ये एक्चुअली फार्मूला है। इसके अंदर ये एरिया, ये लेंथ और ये विड्थ, ये तीनों एक्चुअली वेरिएबल क्वांटिटीज़ हैं, क्योंकि लेंथ या विड्थ और वाइस वर्सा एरिया, ये सब डिपेंड करते हैं आपके रेक्टेंगल के साइज़ के ऊपर। अगर मैं एक छोटे साइज़ का रेक्टेंगल लूँगी तो जाहिर है कि इसकी लेंथ बिल्कुल छोटी है, विड्थ भी उस लिहाज से है। लेकिन अगर हम आपके रेक्टेंगल की लेंथ को, आप रेक्टेंगल के साइज़ को चेंज कर देते हैं तो इसकी लेंथ विड्थ फ़र्क हो जाती है, और इसी तरह से इसका एरिया जो है वो भी डिफ़र कर जाएगा। तो इसलिए हम ये कह सकते हैं कि ये आपके पास जो लेंथ है या फिर जो विड्थ है और इसी तरह से एरिया भी, ये तीनों क्वांटिटीज़ जो आपके पास हैं वो वेरिएबल क्वांटिटीज़ हैं। वो वेरिएबल क्वांटिटीज़ इसलिए हैं क्योंकि इनकी वैल्यू जो है वो चेंज हो सकती है एक प्रोग्राम एग्जीक्यूशन के दौरान भी, या फिर आप जितनी दफ़ा इसको कैलकुलेट करना चाहो उतनी दफ़ा इसकी वैल्यू जो है वो चेंज हो सकती है। सो जब आप वेरिएबल्स क्रिएट करते हो, जब आपने वेरिएबल्स को यूज़ करना होता है, तो उनको पहले हमें क्रिएट करना पड़ता है। तो क्रिएट करने के लिए आप क्या करते हो, सपोज़ आपने ये 3 वेरिएबल्स क्रिएट करने थे, तो आपने कहा इंट लेंथ कॉमा विड्थ कॉमा एरिया। अब ये 3 वेरिएबल्स आपने डिक्लेयर कर दिए। स्टूडेंट्स याद रखो, जब आपने ये 3 वेरिएबल्स डिक्लेयर कर दिए तो आपको दरअसल जो आपकी मेमोरी है, जिसको हम लोग रैम कहते हैं, उसके अंदर आपको 3 सेल्स जो हैं वो असाइन हो जाते हैं। इस तरह से अगर मैं ये बनाती हूँ आपके सामने, ये 3 सेल मैंने मेमोरी के बनाए हैं। मेमोरी में तो बहुत सारे सेल्स होते हैं, थाउजेंड्स और उससे भी ज़्यादा सेल्स हो सकते हैं। अब इस वक्त ये 3 सेल्स हैं, इसमें एक के अंदर आपके पास लेंथ आ जाएगा, दूसरे के अंदर आपके पास विड्थ जो है उसकी वैल्यू आ सकती है, और थर्ड वाला जो है वो आपके पास एरिया जो है वो होगा। और इसी तरह से ये 3 जो है वो दरअसल ये तीनों वेरिएबल्स के नेम हैं। कंटेंट क्या होगा इसका, जो भी आप इसमें वैल्यू डालोगे वो उसका कंटेंट होगा। सपोज़ करो इसमें लेंथ में 10 है, विड्थ में 2 है, तो ऑफ कोर्स फिर जो एरिया आपका होगा उसमें आपके पास 20 कंटेंट इसका जो है वो आ जाएगा। आपके पास ये 2 है, अच्छा, तो ये आपके पास हो गया। बहरहाल ये बात याद रखो कि ये जो वेरिएबल्स आपके पास होते हैं, इसमें जो डाटा स्टोर होता है वो टेम्परेरीली होता है। वो कब तक होता है स्टूडेंट्स, वो उस वक्त तक होता है जब तक प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन हो रही है। जैसे ही प्रोग्राम की एग्जीक्यूशन हो जाएगी, यानी प्रोग्राम एग्जीक्यूट होके एंड हो जाएगा, तो आपके जो वेरिएबल्स के अंदर जो डाटा स्टोर था स्टूडेंट्स, वो भी रिमूव हो जाएगा। यानी ये जो आपके पास ये कंटेंट था पहले 10 या 2 या 20, वो खाली हो जाएगा। अब ये इस तरह से बिल्कुल ब्लैंक आपके पास जो है
وہ آ جائیں گے. تو اسی لیے یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ویریبل کے اندر ڈیٹا اسٹور ہوتا ہے وہ ٹیمپرری بیس پہ اسٹور ہوتا ہے. جیسے ہی آپ کا پروگرام ایگزیکیوٹ ہو جائے گا آپ کا جو کنٹینٹ ہے وہ ختم ہو جائے گا, آپ کا جو سیلز ہیں وہ بالکل ایمپٹی ہو جائیں گے. جیسے یہ آپ کے پاس ہے, اس میں کچھ بھی نہیں ہے, یہ ایمپٹی ہیں. یہ اس وقت ہے جب آپ کے پروگرام کی ایگزیکیوشن ہو جائے گی. اب ہم جو ہے وہ تھوڑا سا اس سے آگے جاتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ ویریبل نیم کیا ہوتا ہے, کنٹینٹ کیا ہوتا ہے, اور اس کا ایڈریس جو ہے وہ کیا ہو سکتا ہے. میں نے یہاں پہ اگزامپل کے طور پہ میں نے یہ کہا ہے کہ سپوز نیم آف دا ویریبل از x2. ایک ہی ویریبل ہم اس وقت لے رہے ہیں, اس کا نام کیا ہے x2. اس کو جو میموری ایڈریس اسائن ہوا ہے وہ ہے 0004 اور جو اس کے اندر ڈیٹا اسٹور ہے وہ کیا ہے 62. تو کیا ہوگا, اب سپوز کرو میں آپ کے سامنے اس وقت میموری کے کچھ سیلز جو ہیں وہ بنا رہی ہوں. یہ باقی سب کے سب ایمپٹی سیلز ہیں, ان میں کچھ نہیں ہے, صرف ایک سپوز کرو یہ آپ کے پاس جو ہے وہ 00 0001 ہے, نیکسٹ 0002 ہے, اس کے اوپر 0003 ہے, اور پھر اس کے اوپر 0004 ہے. یہ میموری کا ایڈریس ہے. ایکچولی اس کا جو نیم ہے اس ایڈریس کا یا ویریبل کا وہ x2 ہے, اور اس کے اندر جو کانٹینٹ ہے وہ ہے 62. اس کے اندر جو کانٹینٹ آ جائے گا وہ 62 ہے. اگر میں علیحدہ سے ایک ہی اس کو بناتی ہوں سیل کو, تو کانٹینٹ اس کا کیا ہے اسٹوڈنٹ 62. یعنی کانٹینٹ کیا ہوا, وہ ویلیو ہوئی ایکچولی جو ویریبل کے اندر اسائن کی گئی ہے. اور x2 جو ہے وہ کیا ہے, وہ نیم آف دا ویریبل ہے. جیسے میں نے پچھلی ایگزامپل میں ایریا یا لینتھ یا وتھ کے نام سے ویریبلس ڈیفائن کیے تھے, اسی طرح سے اس وقت یہ جو ویریبل ہے اس کا نام ہے x2. 62 جو ہے وہ کیا ہے, یہ اس کا کانٹینٹ ہے, یعنی اس کی ویلیو ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جو آپ کی میموری ریم ہوتی ہے اس میں ہر سیل کا جو ہے وہ ایڈریس ہوتا ہے, اور آپ نے کوئی بھی جو اس میں سے ڈیٹا ایکسیس کرنا ہوتا ہے وہ دراصل اس کے ایڈریسز کے اکارڈنگلی ایکسیس ہوتا ہے. تو اس کو جو ایڈریس اسائن ہوا ہے وہ کیا ہے 0004. اب سی پی یو کے لیے جب اس نے اس ڈیٹا کو ایکسیس کرنا ہے تو ظاہر ہے جب اس کے پاس یہ ایڈریس موجود ہوگا 0004 تو اس ایڈریس سے اس کو ایکسیس کرنا جو ہے وہ ایزی بھی ہو جائے گا, اور اس ایڈریس سے وہ ایزیلی اس کو ایکسیس جو ہے وہ کر سکتا ہے. تو کیا ہوا پھر ویریبل نیم, جو بھی آپ نیم اسائن کرو گے اپنے ویریبل کو وہ اس کا نیم ہو گیا. اس کے بعد جس سیل کے اندر وہ جائے گا ظاہر ہے اس سیل کا کوئی نہ کوئی ایڈریس ہوگا جس کو ہم میموری ایڈریس کا نام دیں گے, اور کنٹینٹ کیا ہوگا, وہ ویلیو ایکچولی جو اس ویریبل کو اسائن کی گئی ہوگی اس کو ہم لوگ جو ہے وہ اس کا کنٹینٹ جو ہے وہ کہیں گے. تو دیٹس اٹ فار ٹوڈیز لیکچر اسٹوڈنٹس, یہی تھا. اب نیکسٹ جو ہے وہ آپ کا ٹاپک جو ہوگا اس میں ہم دیکھیں گے کہ ویریبل کو ڈکلیئر کیسے کر سکتے ہیں, اور پھر ویریبل کو نیم دینے کے کچھ رولز ہوتے ہیں اسپیسیفک, ان کو ہم لوگ جو ہے وہ ڈسکس کریں گے. ونس اگین یہ آپ کا ٹاپک بہت امپورٹنٹ ہے لانگ کے پوائنٹ آف ویو سے, اس لیے آپ نے اس کو بہت دھیان سے اور اچھے سے کرنا ہے. اس چیپٹر کا سب سے جو امپورٹنٹ ہے ٹاپک لانگ کے پوائنٹ آف ویو سے وہ یہی ہے, اس لیے آپ نے اس کو بہت اچھے سے کرنا ہے. تھینک یو سو ویری مچ.